बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं सलमान हसन। उम्मीद करता हूं कि आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। इससे पहले कि मैं अपना जो एक कहते हैं ना, आप एक रन डाउन बनाते हैं कि मैंने आज ये बात करनी है, फ़लाँ ख़बर पे बात करनी है, IMF जो है उसका प्रोग्राम जो है वो बाकायदा तौर पे अब मंजूर हो गया है एग्जीक्यूटिव बोर्ड से, उस पर हम बात करें, आइंदा आने वाले इलेक्शन पर हम बात करें। तो अभी ये सोच ही रहे होते हैं, देख रहे होते हैं कि अचानक एकदम से अल्ताफ़ हुसैन साहब का जो है ना एक बड़ा एक ऐसा ट्वीट सामने आ जाता है जो कि थरथल्ली मचा देता है, तशवीश पैदा कर देता है मुख्तलिफ़ हलकों में। तो फिर मेरे लिए ज़ाहिर है, क्योंकि वो एक बड़ी ख़बर है, कराची से रिलेटेड होती है, और न सिर्फ कराची से बल्कि पूरे पाकिस्तान से ही, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन साहब जो ट्वीट करते हैं उसमें अक्सर वो मज़लूम जो तबका है उसकी बात करते हैं। तो फिर मुख्तसर वक्त में ज़ाहिर ज़रूरी होता है कि फिर मैं जो अपना रन डाउन है उसको बिल्कुल ही महदूद कर दूं और वो बात जो कि ताज़ा तरीन है आपके साथ शेयर करूं। तो अभी जो अल्ताफ़ हुसैन साहब का ताज़ा ट्वीट है वो सामने आया, और ये बड़ा एक समझ लें एक ऐसे इशू के ऊपर है। उनका जो उन्वान है वो भी बड़ा ही हम ये कह सकते हैं कि सख्त किस्म का उन्वान है। और देखते ही है कि अब इसके बाद जो है ना, इस ट्वीट के बाद अब जो उनके मुखालिफिन हैं या जो दीगर हल्के हैं वहाँ से क्या जवाब आता है। लेकिन बहरहाल क्विकली मैं सिर्फ पढ़ के बता दूँ जो उन्होंने ताज़ा ट्वीट किया है अल्ताफ़ हुसैन साहब ने लंदन से। उसमें उन्होंने लिखा है कि जी, पाकिस्तानी अवाम अशराफिया के ग़ुलाम, ये उन्होंने इसका उन्वान दिया है। पाकिस्तान के मकबूजा अवाम सलाम व आदाब, यानी मुखातिब कर रहे हैं अल्ताफ़ हुसैन पाकिस्तान के अवाम को, क्या क्या के मकबूजा अवाम। ये सख्त भी है और बहुत ही आई ओपनर किस्म का जो एक जुमला है। ज़ाहिर उनका है, मेरा नहीं है, ये वो लिख रहे हैं तो मैं आगे बढ़ता हूँ। पाकिस्तान के तमाम मकबूजा अवाम, आप पाकिस्तान के निज़ाम हुकूमत का अगर संजीदगी से बगौर जायज़ा लें तो यकीनन आप इस नतीजे पर पहुँचेंगे कि पाकिस्तान का निज़ाम हुकूमत और तर्ज़ हुकूमत क्या है। और फिर इस गौर व फ़िक्र के नतीजे में आपके जहन में दर्ज झैल चंद बुनियादी सवालात ज़रूर जन्म लेंगे। अच्छा, इसमें उन्होंने कुछ सवालात जो हैं वो रखे, बेसिकली 5 सवालात रखे हैं अल्ताफ़ हुसैन साहब ने। वो 5 सवालात क्या हैं? पहला सवाल है जी, पाकिस्तान का निज़ाम हुकूमत है क्या? पाकिस्तान के अवाम क्या आज़ाद हैं या मकबूजा? पाकिस्तान में क्या आइन मौजूद है? क्या पाकिस्तान में कानून की अमलदारी है? और पाकिस्तान के असल हुक्मरान कौन हैं? जब मैंने ये इनका ट्वीट पढ़ा ना, ये सवालात तो मैंने पढ़े, लेकिन इसमें कुछ एक दो बातें बड़ी ही दिलचस्प और बड़ी अहम हैं। वो भी ज़ाहिर है मैंने आपको बतानी है, क्योंकि एक तो ये कि मैं एक रोज़ पहले मैंने अपने फ़ेसबुक के ऊपर एक स्टेटस लिखा था कि मैं जब इस्लामाबाद में था, किसी ने मेरे यानी हमारे एक दोस्त हैं, हम गपशप कर रहे थे, तो उन्होंने पूछा कि जी आप जमहूरियत को सपोर्ट करते हैं? तो मैंने कहा कि जी, पाकिस्तान में जब जब जमहूरियत आई है हमने हमेशा सपोर्ट किया है। तो ये एक बड़ा कहते हैं ना कि एक बिटवीन द लाइन्स एक जुमला था, और मुझे बड़ी हैरानी हुई आज अल्ताफ़ हुसैन साहब का ये ट्वीट देख के, क्योंकि अब जो मैं आगे पढ़ने जा रहा हूँ उनके तफसील से जवाब, जो सवाल उन्होंने किए उन्होंने ख़ुद जवाब भी दिया है, यानी कि शिकवा भी है, जवाब शिकवा भी है, और सवाल भी है और जवाब भी है। तो उसमें उन्होंने, मुझे हैरत यह है कि एग्जैक्टली वो बात जो मैंने की है उन्होंने तकरीबन वही बात जो है ना इस ट्वीट में उन्होंने लिखी है, और इसके अलावा उन्होंने इमरान खान से मुतल्लिक भी एक बात की है, वो भी मैं आपसे शेयर करता हूँ। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। जब उन्होंने सवाल कर लिए 5, तो अल्ताफ़ हुसैन साहब जो हैं वो लिखते हैं कि पाकिस्तान के मकबूजा आवाम, मुखातिब करते हैं उनको, मैं अपनी दानिश में इन सवालात के जवाब देने की कोशिश करता हूँ, खा आप इन जवाबात से इत्तफ़ाक़ करें या इख्तलाफ करें, ये आपका हक़ भी है। अच्छा, पहले सवाल जो था कि जी पाकिस्तान का निज़ाम हुकूमत क्या है, उसका जवाब उन्होंने लिखा है कि जी, पाकिस्तान की 75 साल तारीख़ का जायज़ा लें तो मेरी नज़र में पाकिस्तान में कभी कोई मुस्तहकम निज़ाम हुकूमत सिरे से मौजूद ही नहीं रहा। 75 सालों में या तो आधे अरसे तक मुल्क में फ़ौजी जर्नलों की हुकूमत मार्शल लॉ की सूरत में नाफिज रही, और बाकी आधे अरसे में जो नाम निहाद जमहूरी हुकूमतें आईं उनमें पसे पर्दा फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट का भरपूर अमल दखल रहा। 75 बरस में गरीब और मुतवस्सत तबका, जिसमें आम आदमी, मज़दूर, किसान, हारी और मेहनत कश तबके के लोग शामिल थे, उनकी हुकूमत के कायम होने के एक हकीकी उम्मीद उस वक्त सामने आई थी जब 1970 के आम इंतखाबात में शेख मुजीबुर रहमान की अवामी लीग ने भारी अक्सरियत से कामयाबी हासिल की, लेकिन फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट ने उस अवामी मैंडेट को कबूल नहीं किया, जिसके नतीजे में मुल्क दो लख्त हो गया और सिर्फ मगरबी सूबे यानी मगरबी पाकिस्तान 1971 के बाद पाकिस्तान की शक्ल में कायम रहा। जहाँ अब ये वो जुमला है जो मैंने आपसे जिक्र किया कि मैंने एक रोज़ पहले कहीं मैंने इसकी बात की थी, तो अब वो जुमला अल्ताफ़ हुसैन साहब लिख रहे हैं कि जहाँ जब जब जमहूरी हुकूमतें आईं
وہ جاگیرداروں، وڈیروں، بڑے زمینداروں اور سرمایہ داروں یا بڑے بڑے سرداروں پر مشتمل تھی اور آج تک ہیں، جن کا گٹھ جوڑ ہمیشہ فوجی اسٹیبلشمنٹ سے صرف رہا ہی نہیں بلکہ فوجی اسٹیبلشمنٹ کے ماتحت بھی رہا۔ تو یہ تو پہلا ان کا جو سوال تھا جو خود ہی کیا، خود ہی انہوں نے جواب دیا۔ دوسرا انہوں نے سوال کیا کہ پاکستان کے عوام کیا آزاد ہیں یا مقبوضہ؟ اس کا جواب وہ دیتے ہیں کہ جی پاکستان کے عوام تو کبھی آزاد نہیں رہے، وہ ہمیشہ فوجی اسٹیبلشمنٹ یا فوجی اسٹیبلشمنٹ کے ماتحت وجود میں آنے والی جمہوری حکومتوں میں آقا اور غلام کی حیثیت سے رہتے چلے آئے ہیں، یعنی وہ 2% ملک کی فوجی اور سویلین اشرافیہ کے تحت مقبوضہ عوام کی حیثیت سے رہتے چلے آ رہے ہیں۔ پھر انہوں نے تیسرا سوال کیا تھا کہ جی پاکستان میں کیا آئین موجود ہے؟ اس کا جواب وہ دیتے ہیں کہ پاکستان میں بظاہر آئین تو ضرور موجود ہے، لیکن اس کی عمل داری کرنا صرف 98% غریب اور متوسط طبقے پر تو ضرور فرض ہے، لیکن 2% اشرافیہ جس میں فوجی، جرنیل، جاگیردار، وڈیرے، سرمایہ دار اور سردار شامل ہیں، وہ اس آئین سے قطعی آزاد یا ماورا ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آئین توڑ کر مارشل لاء لگانے والے کسی ایک جرنیل کو آج تک سزا نہ ہوئی اور نہ ہی کسی جاگیردار، وڈیرے، سرمایہ دار یا بڑے سردار کو آئین کی خلاف ورزی پر کوئی سزا ہوئی۔ ہاں البتہ جس کسی فرد نے بھی فوجی اسٹیبلشمنٹ کو آنکھیں دکھائیں تو اس کا حشر، غور طلب بات ہے، تو اس کا حشر ذوالفقار علی بھٹو، سردار اکبر بگٹی، الطاف حسین اور عمران خان اور ان کی جماعتوں جیسا کیا گیا۔ بلوچستان کے تمام بڑے بڑے سرداروں کو تو 1948 میں ہی فوج نے پھانسیاں دے کر ختم کر ڈالا تھا۔ تو یہ جو ہے نا الطاف حسین صاحب جو ہیں وہ اب عمران خان کو اور خود کو وہ ایک ہی، جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک پلڑے میں بیسیکلی رکھ رہے ہیں کہ جو ان کے ساتھ ہوا ایگزیکٹلی وہی عمران خان صاحب کے یا ان کی جماعت کے ساتھ ہوا ہے۔ خیر یہ وہ لکھ رہے ہیں۔ چوتھا سوال انہوں نے جو کیا کہ جی کیا پاکستان میں قانون کی عملداری ہے؟ اس کا جواب انہوں نے مختصراً یہ دیا کہ پاکستان میں قانون کا اطلاق بھی صرف اور صرف 98% غریب اور متوسط طبقے پر لاگو ہوتا ہے، جبکہ 2% اشرافیہ قانون پر پابندی کرنے سے قطعی اور قطعی طور پر آزاد ہوتی ہے، جن کی خدمت کے لیے چھوٹی عدالتوں سے لے کر سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ کے دروازے رات گئے حتیٰ کہ چھٹی کے دنوں میں بھی کھلے رہتے ہیں۔ اچھا، پانچواں سوال تھا کہ جی پاکستان کے اصل حکمران کون ہیں؟ تو اس سوال کا جواب خود الطاف حسین یہ دیتے ہیں کہ یہ انتہائی کڑوا سچ ہے، مگر سچ ہے کہ پاکستان کے اصل حکمران فوجی اسٹیبلشمنٹ کے جرنیل ہوتے ہیں، جبکہ نام نہاد جمہوری حکومتیں فوجی اسٹیبلشمنٹ کی کٹھ پتلی کی حیثیت رکھتی ہیں۔ لہٰذا یہ کہنا بجا ہوگا کہ پاکستان کے عوام دراصل 2% فوجی اور سویلین اشرافیہ کے غلام یا مقبوضہ ہیں، جس کی مثال غریب اور متوسط طبقے کی واحد نمائندہ جماعت MQM ہے، جسے بار بار فوجی آپریشنز کا آج تک سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور دوسری طرف چاروں صوبوں میں عوامی مقبولیت رکھنے والی جماعت عمران خان کی تحریک انصاف ہے، اسے بھی فوجی اسٹیبلشمنٹ نے آج کل بری طرح نشانہ بنایا ہوا ہے۔ آخر میں وہ لکھتے ہیں الطاف حسین کہ ماں حاصل پاکستان کے مقبوضہ عوام کو 2% فوجی اور سویلین اشرافیہ سے نجات کے لیے متحد ہو کر ان کے خلاف بھرپور اور انتہائی منظم طریقے سے مہم چلانی ہوگی، اور اس آزادی کے لیے انہیں قید و بند کی صعوبتیں اور اذیتیں برداشت کرنی ہوں گی، حتیٰ کہ جانوں تک کی قربانیاں بھی دینی ہوں گی۔ شکریہ آپ کا الطاف حسین، 12 جولائی 2023۔ الطاف حسین صاحب جو ہیں وہ بڑی کڑوی، بہت ہی کڑوی قسم کی جو ہے وہ بات کرتے ہیں، اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ پھر ان پر پابندیاں لگتی ہیں، ان کی تحریر پر، ان کی تقریر پر، اور ان کی تصویر پر۔ اور جب وہ اس طرح کے ظاہر ٹویٹ کرتے ہیں، یہ ان کے ظاہر سوشل میڈیا ہے، اس پہ ہم بات کر رہے ہیں، جو خبر آئی ہے ایز اٹ از خبر کے طور پہ جو ہے وہ ہم دے رہے ہیں۔ تو لیکن دیکھا یہی گیا ہے کہ جب بھی کسی نے کڑوی کسیلی بات کی ہے تو اس کی زبابندی ہوئی ہے، اس پر پابندی لگی ہے۔ مجھے جو خوف آتا ہے، یا خوف کہہ لیں، یا مجھے جو ایک خدشہ ہوتا ہے کہ ایک طرف ہم یہ باتیں دیکھ رہے ہوتے ہیں نا، سن رہے ہوتے ہیں، یہ خبریں آ رہی ہوتی ہیں کہ جی شاید کوئی واپسی، نرم گوشہ الطاف حسین اور جو ان کے چاہنے والے ہیں، ظاہر سی بات ہے، آپ جائیں ذرا دیکھیں، ذرا ٹویٹر کے اوپر صرف جا کے چیک کریں کہ جو الطاف حسین صاحب کے چاہنے والے ہیں، جو ان کے سپورٹرز ہیں، وہ اس وقت کتنے چارجڈ ہیں، اور وہ اس وقت انتظار کر رہے ہیں کہ بس ادھر پابندی ہٹے، ادھر بھائی کی ہیلو کی آواز آئے، اور ادھر جو ہے نا وہ ہم جھنڈے لے کے سڑکوں پر آئیں، اور الیکشن کیمپین جو کہ اب ظاہر ہے کچھ عرصے میں شروع ہونے جا رہی ہے، تو وہ پھر جناب علی سڑکوں پر ایک بار پھر دکھائی دیں گے، اور وہ یقیناً جی الطاف کے جو ہیں وہ نعرے لگائیں گے، یا ان کے حق میں نعرے بازی کریں گے اور کیمپین کریں گے۔ سب کو حق حاصل ہونا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ جس کو پسند کرنا چاہیں، جس کو ووٹ دینا چاہیں، جس کو سپورٹ کرنا چاہیں، وہ اس کو سپورٹ کریں، ووٹ کریں، اور پھر اس کے بعد وہ اس کو اقتدار میں لائیں۔
میری اور آپ کی کسی اور کی جو ہے وہ اس پر یہ نہیں ہونا چاہیے مرضی کہ جی ہم فلاں کو لائیں گے فلاں کو لانے نہیں دیں گے، اس پہ پابندی لگائیں گے۔ ہاں، عدالتوں کا احترام کرنا ہے، معاملہ اگر عدالت میں ہے تو عدالت سے ہی اگر کلیئرنس ملتی ہے تو پھر اس پر عمل درآمد کے ہم بھی پابند ہیں اور آپ بھی پابند ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔